وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِّنْ طِينٍ، یہاں سے لے کر آیت نمبر 12 تک ثُمَّ إِنَّكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ تُبْعَثُونَ تک اللہ تعالی دعوے سورت پر پہلی دلیل عقلی پیش فرما رہے ہیں اور ثم جعلناه نطفة سے لے کر انکم یوم القیامت تبعثون تک انسانی زندگی کے 4 ادوار، 4 زمانوں اور 4 دوروں کو ذکر کیا، اور پھر جو انسانی زندگی کا پہلا دور ہے مادر رحم کا، اس میں انسان کو 6 حالتوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ ان 6 حالتوں کا بیان کیا اللہ تعالی نے۔ یہ دعوے سورت پر پہلی دلیل عقلی ہے۔ دعوے سورت تھا رد الشرک مطلقاً و اثبات التوحید بالادلۃ الثلاثہ، شرک کا مطلقاً رد اور توحید کا اثبات ادلہ ثلاثہ کے ساتھ، دلائل عقلیہ، دلائل نقلیہ اور دلیل وحی کے ذریعے۔ تو یہاں سے پہلی دلیل عقلی پیش کی جا رہی ہے کہ ذرا انسان اپنی تخلیق پر غور کرے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی کیسے تخلیق کی، اور اللہ کی تخلیق کا کتنا بڑا اور عظیم شاہکار ہے انسان۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ، اور البتہ تحقیق پیدا کیا ہم نے انسان کو من سلالۃ من طین، مٹی کے جوہر سے۔ یہ تخلیق اول سیدنا آدم علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے کہ آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے مٹی کے جوہر سے پیدا کیا۔ آگے ثم جعلناه نطفة فی قرار مکین، ثم خلقنا النطفة علقة، ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی مادر رحم کے اندر جو انسانی زندگی کا پہلا دور ہے اس کی 6 حالتوں کو بیان کرتے ہیں۔ ثم جعلناه، پھر بنایا ہم نے اس کو نطفتن، پانی کا قطرہ، نطفہ، فی قرار مکین، محفوظ مقام میں۔ مادر رحم کے اندر جو پہلی حالت ہوتی ہے انسانی زندگی کے دور کی، وہ ایک پانی کا قطرہ ہوتا ہے۔ کچھ دن پانی کا قطرہ رہنے کے بعد ثم خلقنا النطفة علقة، پھر بنایا ہم نے اس پانی کے قطرے کو علقة، جمع ہوا خون۔ اللہ کچھ دنوں کے بعد اس پانی کے قطرے کو خون کے لوتھڑے میں بدل دیتے ہیں۔ فخلقنا العلقة مضغة، تیسری حالت کہ پھر اللہ تبارک و تعالی اس خون کے لوتھڑے کو گوشت کی بوٹی بنا دیتے ہیں۔ فخلقنا المضغة عظاما، چوتھی حالت کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں پھر بنا دیتے ہیں ہم اس بوٹی کو عظامن، ہڈیاں۔
पांचवी हालत फकसौन अलइज़ाम लहमन, फिर चढ़ा देते हैं हम हड्डियों पर गोश्त। सुम्मा अंशअनाहु खल्कन आखर, फिर पैदा करते हैं हम उसको दूसरी तखलीक में। अब देखो मादर रहम के अंदर इन हालात से गुजारने वाला कौन है? सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की जाते पाक है। जरा इंसान अपनी तखलीक पर गौर करे, अपनी पैदाइश पर गौर करे। वहां पर कौन सा अल्लाह के अलावा कोई खालिक है जो इंसान की तखलीक करता है? अब इन मराहिल से गुजारने वाली एक अल्लाह तबारक व तआला की जात है। हाय इंसान, तुझे समझ क्यों ना आई? अपने खालिक को क्यों भूल गया? पैदाइश के बाद फिर तू अल्लाह तबारक व तआला की जात के साथ गैरों को शरीक ठहराने लग जाता है। जरा कुरान तो पढ़, अल्लाह तबारक व तआला का कुरान क्या कहता है। अल्लाह ताला एक मकाम पर फरमाते हैं, हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहाम कैफ यशा। वही अल्लाह तबारक व तआला की जात पाक है जो तुम्हारी सूरतें बनाती है मादर रहमों के अंदर, कैफ यशा, जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला चाहते हैं। तो ये अल्लाह ताला ने पहला दौर इंसानी तख्लीक का और इंसानी जिंदगी का बयान किया मादर रहम के अंदर। फिर इंसान दुनिया में आता है। दुनिया में जितना वक्त अल्लाह तबारक व तआला की जात को मंजूर है उतना रहता है। सुम्मा इन्नकुम बाद ज़ालिका लमय्यतून, फिर अल्लाह फरमाते हैं बेशक तुम इसके बाद अलबत्ता फौत होने वाले हो, दुनिया से जाने वाले हो। सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामति तुबअसून, फिर बेशक तुम क़यामत के दिन तुबअसून, जिंदा करके उठाए जाओगे। तो अब अल्लाह ताला ने ये चार जमाने बयान किए, मादर रहम का जमाना, फिर दुनिया में आने का जमाना, फिर आलम बरज़ख का जमाना, फिर आलम आखरत का जमाना, जिसके बाद फिर इंसान पे मौत नहीं है, हमेशा हमेशा इंसान ने रहना है। तो ऐ मक्का के मुशरिको, ऐ अल्लाह की जात के साथ गैरों को शरीक करने वालों, तुम भी ये बात तस्लीम करते हो कि इंसान की तख्लीक करने वाली अल्लाह तबारक व तआला की जात पाक है। जिस तरह सूरह ज़ुख़रुफ़ में अल्लाह तबारक व तआला ने एक दलील अक्ली एतराफी का जिक्र करते हुए फरमाया, वलइन सालतहुम मन खलक़हुम, और अगर आप इनसे सवाल करें कि किसने पैदा किया उनको, लयक़ूलुन्नल्लाह, तो अलबत्ता कहेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला की जात ने। ऐ अल्लाह के बंदो, जब तुम्हें पैदा करने वाला अल्लाह है और अपनी कुदरत का अजीम शाहकार तुम्हें अल्लाह ने बनाया, तो फिर अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह की इबादत क्यों करते हो? जिस अल्लाह ने तुम्हें इंसान बनाया, इतने हालात से अल्लाह तबारक व तआला की जात पाक ने गुजारा, वही अल्लाह तुम्हारी मुश्किलें हल करने वाली भी जात है। तो ये